अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4 TV कश्मीर में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं सैयद बाकर। सबसे पहले 4 TV कश्मीर की सुर्खियों पर एक नज़र। शेर कश्मीर शेख अब्दुल्ला की यौम पैदाइश पर नए साल के कैलेंडर में तातील नहीं। NC हुकूमत की पेश करदा तजवीज़ भी अमलन नज़रअंदाज। शेख अब्दुल्ला की यौम पैदाइश पर तातील कैलेंडर में दर्ज नहीं। NC और CPIM ने जाहिर किया अफसोस। साल नौ के सरकारी कैलेंडर में तातील से मुतालिक कोई तब्दीली न करने का भाजपा ने किया खैर मकदम। पूंछ में सख्त मौसम के दौरान फौजी LOC पर हैं चौकस। 10,000 फुट बुलंदी पर फोर्सेस अंजाम दे रहे हैं अपनी खिदमत। रोपवे प्रोजेक्ट के खिलाफ कटरा में किया गया बंद। प्रोजेक्ट वापस लेने हुकूमत से किया जा रहा है मुतालबा। अनंतनाग में पुलिस ने किया मंशियात की तस्करी के खिलाफ क्रैकडाउन। 1 करोड़ रुपए की जायदाद कर दी गई सीज। अनंतनाग में CRPF एहलकार की अचानक बेहोश होकर हुई मौत। पुलिस ने किया मुकदमा दर्ज। और वादी कश्मीर के कई एक हिस्सों में हुई ताज़ा बर्फबारी। महकमा मौसमियात ने जारी किया अलर्ट। एक जानिब जहां इस वक्त हम देख रहे हैं कि बर्फबारी शिद्दत के साथ कई एक इलाकों में हुई, और इसी दौरान बुलंद तरीन चोटी पर भी सख्त मौसम के दौरान बहादुर फौजी अपनी खिदमात पर तैनात हैं। पूंछ में 10,000 फुट बुलंदी पर तैनात हिंदुस्तानी फौजी एहलकार बर्फबारी के दौरान भी किसी भी तरह के यानी दरअंदाजी को नाकाम बनाने के लिए बताया जा रहा है कि वो पूरी तरह से चौकस हैं, तैयार हैं। यूनियन होम सेक्रेटरी गोविंद मोहन ने श्रीनगर का दौरा करते हुए यहां सिक्योरिटी और तरक्याती कामों के बशमूल बर्फबारी के बाद बनी हुई सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं। यूनियन होम सेक्रेटरी गोविंद मोहन दिल्ली से श्रीनगर के खुसूसी दौरे पर पहुंचे हैं। आज झील डल के किनारे वाक़े SKICC में एक आला सतही इजलास की उन्होंने सरबराही अंजाम दी। शेर कश्मीर इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर में मुनक्किदा खुसूसी इजलास में पुलिस और सिविल इंतजामिया और फौज के आला अहदेदार शिरकत कर रहे हैं। चीफ सेक्रेटरी अटल डोलू, होम सेक्रेटरी DGP नलेन प्रधान, GOC 15 कोप्स के बशमूल खुफिया एजेंसियों के आला अहदेदार इस इजलास में शिरकत कर रहे हैं। इजलास में अमन और सलामती के बशमूल कश्मीर में भारी बर्फबारी के पेश नज़र बनी हुई सूरत हाल से निपटने के लिए किए जाने वाले इंतजामात का यूनियन होम सेक्रेटरी जायजा उन्होंने लिया। साल नौ 2025 के कैलेंडर में शेर कश्मीर शेख अब्दुल्ला की यौम पैदाइश पर तातील को दर्ज नहीं किया गया। 13 जुलाई और 5 दिसंबर को जम्मू कश्मीर की रिवायती तातीलात को साल नौ 2025 के कैलेंडर में शामिल नहीं किया गया। वज़ीर उमर अब्दुल्ला हुकूमत ने शेख अब्दुल्ला की यौम पैदाइश पर तातील की तजवीज़ LG इंतज़ामिया को पेश की थी, जिसके हवाले से ये कहा जा रहा है कि अमलन इसको नज़रअंदाज कर दिया गया है। और भाजपा ने साल नौ के कैलेंडर का खैर मकदम किया, जिसमें कोई तब्दीली अमल में नहीं लाई गई है।
بی جے پی نے جموں کشمیر یونین ٹیریٹری میں 2025 کے لیے عوامی تعطیلات کی فہرست میں کوئی تبدیلی نہ کیے جانے پر حکومتی فیصلے کو سراہا۔ پارٹی ترجمان انل گپتا نے ایک بیان میں کہا کہ یہ فیصلہ ایل جی انتظامیہ کے 28 دسمبر 2019 کے فیصلے کو برقرار رکھتا ہے، جس کے تحت دو تعطیلات 13 جولائی اور 5 دسمبر 2020 سے عوامی تعطیلات کی فہرست سے نکال دی گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ یہ تعطیلات متنازع اور علاقے کے لحاظ سے مخصوص سمجھی جاتی تھی، اس لیے اس فیصلے کو ملک بھر میں سراہا گیا تھا، انہوں نے دعویٰ کیا۔ گپتا نے مزید کہا کہ 5 دسمبر کی تعطیلات کے حوالے سے تنازع یہ ہے کہ یہ دن 1948 سے 1981 تک کوئی تعطیل یعنی اس میں نہیں تھی، اور 1982 میں ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے اپنے والد شیخ محمد عبداللہ کی برسی کے طور پر اسے عوامی تعطیل قرار دیا تھا۔ تاہم تاریخ داں ایم وائی یعنی نائن کے مطابق یہ تاریخ شیخ عبداللہ کی اصل تاریخ پیدائش نہیں ہے۔ 13 جولائی کی تعطیل جو کشمیر میں شہداء کے دن کے طور پر منائی جاتی ہے، اسے بھی یعنی متنازع سمجھا جاتا ہے۔ کشمیر میں یہ دن گزرے ہوئے افراد کو خراج عقیدت پیش کرنے کے طور پر منایا جاتا ہے، جبکہ جموں کی ہندو کمیونٹی خاص طور پر کشمیری پنڈت اسے اپنے جائیدادوں کی تباہی اور زندگیوں کو لاحق خطرات کے خلاف سیاہ دن کے طور پر مناتے ہیں۔ بی جے پی کے ترجمان نے کہا کہ اس تعطیل نے علاقائی مذہبی اور نظریاتی تقسیم کو بڑھاوا دیا تھا، جو کشمیری سیاسی جماعتوں کی پالیسیوں کی وجہ سے مزید گہری ہوتی گئی۔ ان کا کہنا ہے کہ جموں کشمیر ایک اکائی ہے اور حکومت کو دونوں علاقوں کے ساتھ انصاف کرنا چاہیے۔ انہوں نے نیشنل کانفرنس سے مطالبہ کیا کہ وہ اپنے خصوصی سیاست سے باہر نکلے اور ڈوگرا ورثے اور جذبات کی اہمیت کو بھی تسلیم کرے۔ سی پی آئی ایم کے جنرل سیکرٹری جموں کشمیر نے سال نو کے کیلنڈر پر اپنے افسوس کا اظہار کیا ہے۔ سی پی آئی ایم کے سینئر لیڈر اور رکن اسمبلی محمد یوسف طارق گامی نے سال نو 2025 کے کیلنڈر میں عام تعطیلات کی فہرست سے 13 جولائی اور 5 دسمبر کو ہٹانے کو ایک بدقسمتانہ یعنی فیصلہ قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ اس فیصلے سے خطے کی تاریخی اور ثقافتی میراث کو نقصان پہنچے گا۔ انہوں نے پیر کو اپنے ایک بیان میں کہا کہ یہ بہت بدقسمتی کی بات ہے کہ 13 جولائی اور 5 دسمبر کو 2025 یعنی جو کیلنڈر جس میں یعنی سال کی چھٹیوں کی فہرست سے اس کو خارج کر دیا گیا۔ ان کا کہنا ہے کہ 13 جولائی جموں کشمیر کے لیے انتہائی تاریخی اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ یہ ان لوگوں کی قربانی کی یاد کو تازہ کرتا ہے جنہوں نے آمرانہ حکمرانی کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے اپنی جانیں قربان کی تھیں اور انسانی وقار کی وکالت کی تھی۔ طارق گامی نے کہا کہ اس طرح 5 دسمبر جو شیخ صاحب یعنی شیخ محمد عبداللہ کا یوم پیدائش ہے، یہ بھی بڑی اہمیت کا حامل دن ہے۔ انہوں نے کہا کہ شیخ صاحب اور ان کے ساتھیوں نے نئے کشمیر کے منشور کے حصے کے طور پر معاشرے کو جمہوری بنا کر بنیادی زمینی اصلاحات کو نافذ کر کے لوگوں کو با اختیار بنانے، مفت تعلیم فراہم کرنے اور خواتین کو با اختیار بنانے میں بڑا رول ادا کیا تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ ہماری اجتماعی یادداشت سے ایسے اہم سنگ میل کو مٹانے کی کوشش ان اقدار کو کمزور کرتی ہیں جن کی وہ نمائندگی کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس طرح تاریخ مسخ کرنے سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ اور اسی طرح نیشنل کانفرنس نے بھی کیلنڈر کی اجرائی پر افسوس کا اظہار کیا۔ نیشنل کانفرنس کے ترجمان اعلیٰ تنویر صادق نے اس حوالے سے ایک مذمتی بیان جاری کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس طرح سے یعنی یہ حکومت کی جانب سے بھی اگرچہ تجویز پیش کی گئی تھی، لیکن اس کو بھی یعنی مسترد کر دیا گیا۔ انہوں نے اپنے مذمتی بیان میں کہا ہے کہ نیشنل کانفرنس اس کی سختی سے مخالفت کرتی ہے اور اپنے افسوس کا اظہار کرتی ہے۔ نیشنل کانفرنس کے ترجمان اعلیٰ تنویر صادق کا کہنا ہے کہ بی جے پی نے پھر سے اپنی گندی سیاست کھیلی اور یوم شہداء اور مرحوم شیخ محمد عبداللہ کے جنم دن یوم پیدائش کی تعطیلات کو کیلنڈر میں یعنی شامل نہیں کیا گیا، جو ایک بڑا افسوسناک عمل ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم امید کرتے تھے کہ 13 جولائی اور 5 دسمبر کو تعطیلات کے کیلنڈر میں شامل ان کو کیا جائے گا، لیکن ایسا نہیں کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ اس فیصلے سے نہ شہدائے کشمیر اور شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ کی جموں کشمیر کے عوام کی تئیں یعنی ان کی جو زندگی رہی، اس میں ان کی جو اہمیت ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوگی۔
تنویر صادق نے کہا کہ ہم اپنے حقوق کی جدوجہد کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر کے ریاستی درجے کے لیے لڑتے رہیں گے اور انشاءاللہ جس دن ریاستی درجے کی واپسی ہوگی سب سے پہلے یہ فیصلہ لیا جائے گا اور ساتھ ہی دربار مو جیسے دوسرے فیصلے بھی لیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے بی جے پی لیڈر شپ پر افسوس ہے کہ انہوں نے لوگوں کے احساس اور ایک عوامی چنندہ سرکار کے کام میں بے جا مداخلت کی۔ انہوں نے بی جے پی اور ایل جی سے اپیل کی کہ وہ ایک بھاری اکثریت سے کامیاب ہو کر آئی سرکار کے کام میں روڑے ڈال رہے ہیں جسے گریز کرنا چاہیے۔ اس دوران پارٹی کی خواتین ونگ کی صدر اور ایم ایل اے حبا کدل نے بھی یوم شہداء اور مرحوم شیخ محمد عبداللہ کی یوم پیدائش کو یعنی کیلنڈر میں شامل نہ کرنے اور تعطیل کا اعلان درج نہ ہونے کو افسوسناک قرار دیا۔ کٹرا میں روپ وے پروجیکٹ کے خلاف آج تاجرین نے بند مناتے ہوئے ہڑتال کی۔ تاجرین کا مطالبہ ہے کہ حکومت روپ وے پروجیکٹ کو واپس لے۔ اور اننت ناگ میں منشیات کی تسکری کے خلاف پولیس نے کریک ڈاؤن کیا۔ آپ جیسے کہ جانتے ہیں کہ منشیات کے خلاف ایک مہم جاری ہے۔ منشیات کے خاتمے اور منشیات کی سمگلنگ کے نیٹ ورکس کو ختم کرنے کی کوشش میں اننت ناگ پولیس نے این ڈی پی ایس ایکٹ کے تحت 1 کروڑ روپے مالیت کی جائیداد ضبط کر لی۔ پولیس ترجمان نے بتایا کہ یہ کارروائی نہ صرف منشیات کے یعنی پھیلاؤ کو روکنے بلکہ مجرمین کے لیے عبرتناک ایک پیغام ہے۔ پولیس ترجمان نے بتایا کہ نوشہرہ سری گفوارہ میں بلال احمد راتھر ولد ولی محمد راتھر ساکن نوشہرہ سری گفوارہ کا ایک منزلہ رہائشی مکان اور ایک کنال زمین جن کی مجموعی مالیت 20 لاکھ روپے ہے ضبط کی گئی۔ بلال احمد ایف آئی آر نمبر جن کا 57/2021 کے تحت این ڈی پی ایس ایکٹ کی دفعات 8/18 میں ملوث ہے اور اس پر منشیات کی بھاری مقدار کی برآمدگی کا الزام ہے۔ اسی طرح سے جملہ یعنی 1 کروڑ سے زائد کی املاک کو سیز کیا گیا ہے اننت ناگ میں۔ اور ادھمپور میں ایک مبینہ او جی ڈبلیو کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس نے پیر کو ادھمپور ضلع میں ایک سخت گیر ملیٹنٹ معاون سمجھے جانے والے جموں کشمیر پبلک سیفٹی ایکٹ پی ایس اے کے تحت مقدمہ جس پر درج بتایا گیا ہے۔ پولیس ترجمان نے کہا کہ ادھمپور پولیس نے ملیٹنٹ معاون کے خلاف سخت کارروائی کرتے ہوئے ایک سخت گیر یعنی او جی ڈبلیو کو اپنی حراست میں لیا ہے جسے جیل منتقل کر دیا گیا ہے۔ پولیس ترجمان کے مطابق ملزم کی شناخت محمد رفیق ساکن بلوٹا چگلا بسنت گڑھ کے طور پر کی گئی ہے جو کئی ملیٹنسی کیسز میں ملوث بتایا گیا ہے۔ سری نگر لداخ ہائی وے کو بحال کر دیا گیا ہے۔ جس طرح سے آپ سبھی جانتے ہیں کہ برف باری کے بعد ٹریفک نظام بری طرح سے متاثر ہو کر رہ گیا تھا، تاہم سری نگر لداخ شاہراہ کو یک طرفہ مسافر گاڑیوں کی آمد رفت کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ پیر کے روز سون مرگ سے تقریباً 100 رکی ہوئی گاڑیاں صبح 10 بجے سے دوپہر 3 بجے تک کرگل کی جانب روانہ ہوئیں۔ جمعے کو ہونے والی شدید برف باری کے بعد احتیاطاً شاہراہ کو بند کر دیا گیا تھا جس کے باعث سری نگر سونامرگ شاہراہ پر سینکڑوں مسافر بردار اور مال بردار گاڑیاں رکی ہوئی تھیں جنہیں آج یک طرفہ طور پر بحال کیا گیا ہے۔ اور اب موسم کی صورتحال کا جائزہ لیتے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ وادی کشمیر اور جموں کے جو پہاڑی علاقے ہیں یہاں پر اب بھی یعنی پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران کئی ایک مقامات سے ہلکی اور درمیانی درجے کی برف باری کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ محکمہ موسمیات نے 1 جنوری سے 6 جنوری تک جموں کشمیر اور اس کے ملحقہ علاقوں میں برف باری کی پیش قیاسی کی ہے۔ محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر ڈاکٹر مختار احمد کا کہنا ہے کہ نئے سال کے پہلے ہفتے میں 2 مغربی خلل جموں کشمیر کو بھی متاثر کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر مختار احمد نے بتایا کہ 30 اور 31 یعنی دسمبر کو 30 جیسے کہ آج کا دن رہا اور 31 دسمبر کو موسم عمومی طور پر خشک رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ پہلی مغربی ہوائیں کمزور شدت کی ہوں گی جو 1 جنوری کی شام اور رات کو یعنی بادلوں کے ساتھ چند مقامات پر ہلکی برف باری کا سبب بن سکتی ہیں اور 2 جنوری کی صبح تک یہ جاری رہ سکتی ہیں۔
बहुत बहुत शुक्रिया। देखो अभी एक स्पेल बारिशों का खासकर जम्मू डिवीजन के अंदर और यहाँ वैली के अंदर मॉडरेट टू हैवी स्नोफॉल हुआ और साउथ कश्मीर के अंदर जो है सबसे ज़्यादा स्नोफॉल देखा गया। और कमिंग डेज में भी 1-2 जनवरी के बीच में एक फीवल WD अप्रोच कर रहा है जो हल्की बर्फबारी खासकर नॉर्थ कश्मीर के पहाड़ी इलाके मैदानी इलाकों के अंदर, सेंट्रल कश्मीर के मैदानी इलाकों में भी जो है हल्की बर्फबारी के चांसेस हैं। और थर्ड ऑनवर्ड्स एक मॉडरेट टू स्ट्रॉन्ग WD जो है फिर से अप्रोच कर रहा है जिसके कारण जो है हल्की से लेकर दरमियान दर्जे की बर्फबारी अक्रॉस प्लेन्स आल्सो, और जो पहाड़ी इलाके हैं यहाँ पे मॉडरेट टू हैवी स्नोफॉल के भी चांसेस हैं। जम्मू डिवीजन के अंदर जो है हल्की से लेकर दरमियान दर्जे की बारिशें, और जम्मू के खासकर पीर पंजाल रेंज और चिनाब वैली के अंदर भी जो है लाइट टू मॉडरेट स्नोफॉल के चांसेस हैं। तो कमिंग डेज में जो कोल्ड वेव है इसमें भी थोड़ी सी कमी देखने को मिल सकती है। फ्रॉम फर्स्ट ऑनवर्ड जो है मौसम जो है अबरालूद रहेगा, बारिशें अमूमन रह सकती हैं, बर्फबारी यहाँ वैली के अंदर रह सकती है। तो कहीं ना कहीं कोल्ड वेव जो है लगभग जनवरी 7 तारीख तक फिलहाल देखने को नहीं मिलेगा पूरे जम्मू कश्मीर में। देखो ये जो भी फोरकास्ट हम इशू करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ मॉडल आउटपुट्स, और जो भी मॉडल हम यहाँ पे यूज़ करते हैं IMD के मॉडल्स और जो ग्लोबल मॉडल्स हैं, किसी भी मॉडल का इंडिकेशन नहीं था कि यहाँ पे इतना ज़्यादा प्रेसिपिटेशन होगा। तो इसके बावजूद हमने हल्की से लेकर दरमियान दर्जे की बारिशें खासकर जम्मू डिवीज़न के लिए रखा था, और जम्मू के खासकर चिनाब वैली और पीर पंजाल रेंज के लिए हमने लाइट स्नोफॉल का फोरकास्ट इशू किया था। और उसके बगैर साउथ कश्मीर के अंदर भी हमने लाइट स्नोफॉल रखा था, लेकिन ये स्नोफॉल जो है हैवी स्नो में चेंज हो गया। तो कहीं ना कहीं मॉडल्स का या टेक्नोलॉजी का कुछ ना कुछ लिमिटेशंस हमेशा रहता है, तो इस बार भी वहीं हमने देखा है। देखो बिल्कुल एहतियात करना चाहिए, खासकर जो ट्रैवल कर रहे हैं ट्रैवल प्लान भी जो है मौसम के हिसाब से बनाएं, क्योंकि ट्रैवलर्स हो, ट्रांसपोर्टर्स हो या जो टूरिस्ट हैं, ये बिल्कुल एडमिनिस्ट्रेशन का और ट्रैफिक डिपार्टमेंट बरवक्त बर्फ की सफाई पर कोलगाम में मुकामी लोगों ने महकमा ट्रैफिक कंट्रोल का शुक्रिया अदा किया। जनाई कुलगाम वाकई पे रोजान ट्रैफिक पुलिस वारिया शुक्रगुजार, खास करके यस चनस मज कोर में भरपूर ताउन, जाम तुक न गसन, बाकी लुकन कह सख्ती कह मुश्किलात वोत न। बशर अहमद ट्रैफिक पुलिस सठा शुक्रगुजार, टोटली दिवन जाम गसन कहीं, चाहे एम्बुलेंस फायर सर्विस गाड़ी या दिवन कर कहीं, तो भरपूर साधन जाम दिवन। मेरा नाव नवपुर से सर रोजान अता कि योतान में पता सर अस गई वारिया वरी ये बस कुलगामिस मज वसान आज इस सोन ट्रैफिक पुलिस आज कुलगाम खास कर यह असल पन काम अंजाम दिवान आज यम शीन या रूद कह चीज कह मुश्किल ट्रैफिक जाम लगन सैनिस डिस्ट्रिक्ट कुलगामिस मज कहें सर वारिया असल ड्यूटी सर दिन हमेशा तैनात ये खड़ा, चाहे रूद उबुर शीन कह ताप कह मुश्किल तम सात खड़ा सर ये। एग्जीक्यूटिव इंजीनियर PDD अनंतनाग मोहम्मद यूसुफ मीर ने कहा है कि बर्फबारी के नतीजे बुनियादी जो सहूलियात हैं वो मुतासिर हुई, उसी के साथ जो बरक़ी की तरसील है इसमें भी जो है रुकावटें पैदा हुई। ताहम महकमे की जानिब से यानी जो इक़दामात हैं वो हंगामी तौर पर किए गए हैं और किए जा रहे हैं। वजह से जहाँ बुनियादी सहूलियात जो है उनका फुकदान पैदा हो गया है, वही बिजली का बहरान भी पैदा हो गया। लेकिन यहाँ पे महकमा PDD ने जानफिशानी से काम करके यहाँ बिजली को दूसरे ही दिन बहाल किया है। इस हवाले से हम बात करेंगे एग्जीक्यूटिव इंजीनियर PDD अनंतनाग जनाब मोहम्मद यूसुफ मीर साहब से। मीर साहब, किस हद तक आपने और कितने टाइम तक आपने ये बिजली रिस्टोर की है? सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मैं आपको बताऊंगा ये जो हमारे यहाँ पे हमारे डिवीजन में 92 फीडर्स है टोटल, 3 सब डिवीजन से इसमें आते हैं, अछबल आता है, डोरू आता है और सब डिवीजन अनंतनाग आते हैं। तो हमने ये 92 फीडर्स जो है विद इन 8 आवर्स हमने इन सबको रेस्टोर किया है। अब जो टेल पॉकेट्स थे, सपोज पॉकेट जो एंड पे थे, इस पे हमारे कुछ ट्रांसफार्मर रह गए थे, उन पे भी हमने वो ऑलमोस्ट रेस्टोर हो गए। एक दो कुछ ट्रांसफार्मर्स है जिनकी जो आउटेज जो खराब हुई है, तो उनको हम रिप्लेसमेंट शाम तक दे रहे हैं इंशाल्लाह। और रहा सवाल जो हमारी लाइन लेंथ है, हमारी यहाँ पे टोटल
जो हमारी एच टी लाइन लेंथ है वो 971 किलोमीटर है टोटल, और जो हमारी एल टी लाइन लेंथ है वो है 2651 किलोमीटर लाइन है। हर जगह पे हमने अपना स्टाफ जो है अमला अलर्ट रखा है ताकि वो किसी भी चैलेंज जो है इवेंचुअलिटी वो फेस करे। और माशाल्लाह इस स्नोफॉल के दौरान हमारे हर साइड से यही अप्रिसिएशन ही आती है कि हमारा जो अमला है वो प्रोएक्टिव था और अलर्ट था इस टाइम क्योंकि इसी तरह से, क्योंकि ये पहली बार है मैं आपको जो क्विक रेस्टोरेशन होगी। और जहां तक डूरूस का सवाल है, या हम अच्छाबल भी गए थे, वायलू गए थे, उधर कोकरनाग ऊपर लारू में लारू गावरन तक वहां पर भी पावर उसी दिन चल गया। और यहाँ पे हमारे कपरन एरिया में वो भी माशाल्लाह वहां से भी हमारी रेस्टोरेशन हो गई कंप्लीट। तो हमारा टीम हर जगह अलर्ट है, और किसी भी सूरत अगर आइंदा भी इन फ्यूचर अगर कोई भी प्रोडक्शन है तो हमारा सिस्टम जो है तैयार है इसके लिए। हमने बिजली को दूसरे दिन ही रेस्टोर किया था और हमारा अमला जो है वो तैयार है किसी भी मुमकिन गड़बड़ से निमटने के लिए। गुलजार अहमद गनाई, 4 TV न्यूज़, अनंतनाग। और चीफ एजुकेशन ऑफिसर कोलगाम ने खानगी स्कूल इंतज़ामिया को मशवरा दिया है, और साथ ही साथ यानी उन्होंने आगाह भी किया है कि जो क़वायद हैं उसकी पाबंदी की जाए। विंटर ब्रेक से मुताल्लिक़ उन्होंने अपनी बात कही। इस ज़माने में मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो छुट्टियों के दौरान जो प्राइवेट स्कूल हैं ये अपनी बिल्डिंग से, अपनी स्कूल की बिल्डिंग जो है उसको यूज़ नहीं कर सकते, उनसे हट के तो ये ट्यूशन के पर्पज से 2-3 घंटे ट्यूशन जो वो कर सकते हैं, लेकिन गाड़ियों का इस्तेमाल करना और अपने स्कूल के बीच में जो है पूरी तरह से स्कूलिंग करनी, ये पूरा उनको जो है मना किया गया था। लेकिन उसके बावजूद अगर कर रहे हैं तो आज हमने इसके खिलाफ 3-4 स्कूल जो उनके खिलाफ एक्शन इनिशिएट करने के लिए लिखा है। हम इसमें ऑलरेडी जोनल लेवल पे भी कमेटी जो है वो फ्रेम कर चुके हैं, और एज पर द डायरेक्शन ऑफ द वर्दी डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन हम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी आज हमने एक कमेटी बनाई है, इस बारे में गौर होश करके तो उनके खिलाफ एक्शन जो वो इनिशिएट करेंगे। स्कूल्स के जो इंचार्ज हैं उससे उनसे ये गुजारिश ही मैं करना चाहूँगा कि वो नॉर्म्स की वायलेशन जो वो बिल्कुल नहीं करें, क्योंकि गवर्नमेंट के स्कूल्स जो है अगर वो बंद हैं तो अपने तौर पर अगर वो स्कूलिंग कर रहे हैं और गाड़ियों का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इन केस अगर कोई भी किसी किस्म की अनटूवर्ड सिचुएशन अगर कहीं हो जाती है तो वो उसके पर्सनल रिस्पॉन्सिबल होंगे, उनके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन जो है वो लिया जाएगा, उनके रजिस्ट्रेशन जो है वो भी कैंसिल करने के बारे में इकदाम जो है उठाए जाएंगे। मजीद कल हमारी इसके बारे में डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन के साथ मीटिंग है, और मीटिंग के बाद जो है फर्दर एक्शन जो है इनके खिलाफ जो है वो इनिशिएट किया जाएगा। और आखिर में सुर्खियों पर एक और नज़र। शेर कश्मीर शेख अब्दुल्ला की यौम पैदाइश पर नए साल के कैलेंडर में तातील नहीं, एनसी हुकूमत की पेश करदा तजवीज़ भी अमलन नज़रअंदाज। शेख अब्दुल्ला की यौम पैदाइश पर तातील कैलेंडर में दर्ज नहीं, एनसी और CPIM ने जाहिर किया अफसोस। साल नौ के सरकारी कैलेंडर में तातील से मुताल्लिक़ कोई तब्दीली न करने का भाजपा ने किया खैर मकदम। पूंछ में सख्त मौसम के दौरान फौजी LOC पर चौकस, 10,000 फुट बुलंदी पर फोर्सेस अंजाम दे रहे हैं अपनी खिदमात। रोपवे प्रोजेक्ट के खिलाफ कटरा में की गई हड़ताल, प्रोजेक्ट वापस लेने हुकूमत से किया जा रहा है मुतालिबा। अनंतनाग में पुलिस ने किया मंशियात की तस्करी के खिलाफ क्रैकडाउन, 1 करोड़ रुपए की जायदाद कर दी गई सीज। अनंतनाग में CRPF एहलकार की अचानक बेहोश होकर हुई मौत, पुलिस ने किया मुकदमा दर्ज। और वादी कश्मीर के कई एक हिस्सों में हुई ताज़ा बर्फबारी, महकमा मौसमियात ने जारी किया अलर्ट।
اسی کے ساتھ 4 TV کشمیر کا اختتام ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔